दुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 11 सूरह यूनस आयत नंबर 65 65। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला यहज़ुनका क़ौलुहुम इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीआ हुवस समीउल अलीम। अला इन्न लिल्लाहि मन फिस समावाति व मन फिल अर्ज़ वमा यत्तबिउल्लज़ीना यदऊन मिन दूनिल्लाहि शुरका इन यत्तबिऊन इल्लज़्ज़न्न व इन्हुम इल्ला यख़रुसून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज के सबक में पहली आयत मुबारका, इसमें अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं दुश्मन की तरफ से जो मुख्तलिफ़ किस्म की तदबीरें, मुख्तलिफ़ किस्म की प्लानिंगें मुशरिकीन मक्का की तरफ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ जारी व सारी थीं। अल्लाह ताला उनकी बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं कि वला यहज़ुनका क़ौलुहुम, आप गम मत कीजिए। वला यहज़ुनका, हज़न यहज़ुनु, इसका माना होता है गम करना। आप गम ना करें, काफ का माना आप। क़ौलुहुम, इनकी बात से। इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीआ, बेशक इज़्ज़त अल्लाह के पास है सारी की सारी। इस इज़्ज़त का एक तो लफ्ज़ी माना है कि इज़्ज़त से मुराद इज़्ज़त ही है कि अल्लाह ताला के पास सारी इज़्ज़तें हैं, ये आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकेंगे, आपकी इज़्ज़त में कुछ कमी नहीं होगी। दूसरा मतलब मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं यहाँ इज़्ज़त से मुराद ताकत है। अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं कि मेरे प्यारे पैगम्बर, वला यहज़ुनका क़ौलुहुम, इनकी बातों से गम मत कीजिए। इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीआ, बेशक ताकत अल्लाह के पास है सारी की सारी। ताकत व क़ुव्वत का मालिक अल्लाह की ज़ात है, इसलिए आप इनकी बातों से परेशान मत होना। हुवस समीउल अलीम, वो अल्लाह की ज़ात सुनने वाली भी है, अल अलीम, जानने वाली भी है। अल्लाह ताला ने ये दोनों सिफ़ात नकल करके इस बात की तरफ इशारा कर दिया कि दुनिया के किसी कोने में भी कोई बैठ कर मशवरा करेगा तो हमें वो सब कुछ मालूम होगा, क्योंकि अल्लाह की ज़ात समी है, सुनने वाली है, और अलीम, जानने वाली भी है। इसके बाद अल्लाह ताला जो मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ तदबीरें करते थे उनको एक पैगाम दे रहे। अला, सुनो, इन्ना लिल्लाहि मन फिस समावाति व मन फिल अर्ज़, बेशक अल्लाह का है मन फिस समावात, जो कुछ आसमानों में है, व मन फिल अर्ज़, और जो कुछ ज़मीन में है। आसमानों में जितनी मखलूक़ात वो सब अल्लाह की, ज़मीनों के अंदर जितनी मखलूक़ात वो सब अल्लाह की। अल्लाह की मलकियत है, अल्लाह की हाकिमियत है, वो सब अल्लाह के ताबे हैं। वमा यत्तबिउल्लज़ीना यदऊन मिन दूनिल्लाहि शुरका, अब आसमानों में भी हुकूमत अल्लाह की, ज़मीन में भी हुकूमत अल्लाह की, जितनी मखलूक़ात वो सब उसके ऊपर हाकिमियत अल्लाह की ज़ात की। और फिर भी एक मुशरिक अल्लाह की ज़ात को छोड़कर उसके मुकाबले के अंदर किसी बुत को उसके बराबर लाकर खड़ा कर देता है, और कभी किसी पत्थर के बुत को, कभी मिट्टी के बुत को, कभी लकड़ी के बनाए हुए बुत को। तो अल्लाह फरमाते हैं वमा यत्तबिउल्लज़ीना, और वो चीज़ यत्तबिउ, जो पैरवी करते हैं, अल्लज़ीना, वो लोग, यदऊना, जो पुकारते हैं, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, शुरका, शरीकों को। वो जो अल्लाह के अलावा
शरीकों को पुकारते हैं, इन यत्तबिऊना, नहीं वो पुकारते, इल्ला ज़न्ना, मगर ख्याल के मुताबिक। उसके लिए उनके पास कोई दलील नहीं है, उसकी उनके पास कोई सनद नहीं है कि हमारा ये बुत जिसको हम सजदा कर रहे हैं ये हमारा कोई काम कर सकेगा। बस एक ख्याल है। ना तो उस बुत ने आज तक किसी का काम किया, ना उस बुत ने आज तक किसी को फ़ायदा दिया। यही तो बुत था जिसके सामने इसके माँ बाप, आबाओ अजदाद, वो भी सर झुकाते चले गए, वो दुनिया से चले गए। आज तक इस बुत ने किसी को फ़ायदा नहीं दिया, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। इसके पास ना नफ़े का इख्तियार, ना इसके पास नुकसान का इख्तियार। अल्लाह फरमाते हैं आज भी ये जितने लोग अल्लाह के मुकाबले के अंदर शरीक ठहराते हैं, किसी के पास शरीक ठहराने के लिए कोई दलील नहीं है, कोई सनद नहीं है। तो ये क्यों करते हैं फिर? फरमाया अल्लाह ताला ने ये सिर्फ़ अपने ख्याल की बिना पर करते हैं। ख्याली पलाव है इनका, ये ख्याली इनका दीन और मज़हब बना हुआ है, इसकी इनके पास कोई सनद और दलील नहीं है। और हकीकत ऐसे अल्लाह ताला ने बात बिल्कुल वाज़े कर दी। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम माबूद हैं। जब अल्लाह की ज़ात माबूद है तो उसके ऊपर अल्लाह ताला लाखों करोड़ों दलाइल दे रहे हैं कि देखो हमने ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, इसलिए हमारा ही हक है कि हमारी इबादत की जाए। और जब अल्लाह के मुकाबले के अंदर किसी गैर को लाकर खड़ा करते हैं, वहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये तो सिर्फ ख्याली है, कोई सनद, कोई दलील कुछ भी नहीं। इसलिए फरमा दिया कि जिनको भी अल्लाह के अलावा ये शरीक बनाकर पुकारते हैं, इन यत्तबिऊना, नहीं वो पैरवी करते, इल्ला ज़न्ना, मगर ख्याल की, व इनहुम इल्ला यखरुसून, और नहीं है वो मगर अटकलें दौड़ा रहे हैं, बेख्याली बातें कर रहे हैं, ख्याली पुलाव पका रहे हैं, किसी के पास कोई दलील नहीं, कोई सनद नहीं इसकी। इसके बाद अल्लाह ताला अपनी वहदानियत पर दलाइल पेश कर रहे हैं। पहले रद्द किया शिरक का। अल्लाह ताला को दुनिया के अंदर किए हुए बुरे आमाल में से सबसे ज़्यादा नापसंदीदा अमल शिरक है। सबसे ज़्यादा गुस्सा जिस बात पर अल्लाह ताला को आता है वो शिरक है। इसलिए कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जब शिरक का जिक्र फरमाया तो ऐलान कर दिया, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युश्रका बिही, मुशरक के लिए कोई माफ़ी नहीं। व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, इसके अलावा अल्लाह जिसको चाहेगा माफ़ कर दे। ये इतनी बदतरीन चीज़ है। और इसके लिए अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ मिसालें देकर बार बार इंसान को समझाया कि शिरक से बाज आ जाओ। ये एक ख्याली चीज़ है कि अल्लाह ताला के मुकाबले के अंदर किसी चीज़ का क्या वजूद है कि उसको अल्लाह ताला के मुकाबले के अंदर लाकर खड़ा कर देना, अल्लाह की बंदगी छोड़कर उसकी बंदगी शुरू कर देना। अच्छा, यहाँ पर एक और बात भी समझते जाइए कि हम समझते हैं कि शायद सजदा करना ही बंदगी है, हम समझते हैं कि शायद किसी को रुकू करना ये बंदगी है, किसी को मुश्किल कुशा मानना ये बंदगी है। हाँ, ये भी है, लेकिन अल्लाह की फर्मा बरदारी छोड़कर किसी गैर की फर्मा बरदारी में आ जाना अल्लाह के मुकाबले में ये भी बंदगी है। इंसान अल्लाह की फर्मा बरदारी छोड़ दे और उसके साथ शैतान की फर्मा बरदारी में आ जाए, ये शैतान की बंदगी कहलाने वाला होगा। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों और ईसाइयों के बारे में ये फरमाया कि ये लोग, बल्कि कुरान पाक ने कहा कि ये लोग अपने उलमा के और अपने दरवेशों की बंदगी करते हैं। पूछा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इनकी बंदगी कैसे करते हैं? फरमाया कि ये उलमा और दरवेश जिन चीज़ों को हलाल करार दे देते हैं, ये नहीं देखते
کہ اللہ نے حلال کیا ہے یا نہیں کیا اس کو حلال مان لیتے ہیں، اور جن کو وہ درویش اور علماء حرام قرار دے دیتے ہیں یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ نے حرام کیا ہے یا نہیں، ان کے کہنے پہ حرام قرار دے دیتے ہیں۔ گویا کہ انہوں نے اللہ کے حکم کو چھوڑ دیا اور علماء کے حکم کو مان لیا، اللہ کے حکم کو چھوڑ دیا، درویشوں کے حکم کو مان لیا، تو گویا کہ اللہ کی بندگی چھوڑ کر درویشوں اور علماء کی بندگی میں آ گئے۔ اللہ اس چیز کو بھی پسند نہیں فرماتے، اس کو بھی شرک قرار دیتے ہیں کہ ہم نے جو فیصلہ کر دیا جس چیز کے حلال ہونے کا وہ رہتی دنیا تک وہ حلال ہے، اور جس کو ہم نے فیصلہ کر دیا حرام کا وہ حرام ہے۔ اب اللہ تعالیٰ اپنی وحدانیت پر دلائل لے کر آ رہے ہیں۔ هو الذی، اللہ کی ذات وہ ہے، جعل لکم اللیل، جس نے بنایا تمہارے لیے رات کو، لتسکنوا فیہ، تاکہ تم سکون حاصل کرو اس میں۔ قربان جائیں اللہ کی ذات پر۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر یوں بھی فرما سکتے تھے اللہ نے رات بنائی ہے، اور واقعتاً رات اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بہت بڑی دلیل ہے۔ تو اللہ سمجھانا چاہتے ہیں جس اللہ نے رات بنائی وہ حقدار ہے کہ اس کی عبادت کرو، اور ساتھ اللہ نے فرمایا رات بنائی کس لیے، لتسکنوا فیہ، تاکہ تم اس میں آرام کرو، اور یقین مانیں کہ رات ہی آرام کرنے کا ذریعہ ہے۔ اگر رات کے وقت کسی کو نیند نہیں آتی تو دن کے وقت اگر وہ سوتا بھی ہے تو اس کی وہ جو رات کی اللہ تعالیٰ نے سکون بھری نیند کا جو سسٹم اللہ تعالیٰ نے رات کو رکھا ہے وہ دن کو پورا ہونا مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی جو ترتیب بنائی ہے، سسٹم انسان کا سارا، وہ رات کو اپڈیٹ ہو جاتا ہے سارا۔ وہ جب انسان نیند کرتا ہے، نیند کرنے کے بعد وہ تھکاوٹیں دور، ذہن بحال ہو گیا، فریش ہو گیا، اور صبح اٹھ کے اپنے کام کے اوپر انسان دوبارہ کھڑا ہو گیا۔ اس لیے فرمایا انسان سوچ ذرا، تو غیروں کے پیچھے بھاگتا ہے، بندگی غیروں کی کرتا ہے، میرے مقابلے کے اندر شریکوں کو لا کر کھڑا کرتا ہے۔ هو الذی جعل لکم اللیل، اللہ کی ذات وہ ہے جس نے بنایا تمہارے لیے رات کو، لتسکنوا فیہ، تاکہ تم سکون حاصل کرو اس میں، والنہار مبصرا، اور اللہ نے دن کو روشن بنایا۔ دن اللہ تعالیٰ نے دکھلانے کے لیے بنایا کہ اس میں کاروبار کرنے تھے، اس لیے اللہ نے دن کی روشنی تیز کر دی۔ ان فی ذلک لآیات، اللہ فرماتے ہیں ہم نے رات کا ذکر کیا، دن کا ذکر کیا، ان دونوں کے اندر، ان فی ذالک، بے شک ان میں، لآیات، نشانیاں ہیں، لقوم، ایسی قوم کے لیے، یسمعون، جو سنتی ہو، جو قوم سنتی ہے ان کے لیے نشانیاں ہیں۔ یہاں سننے سے کیا مراد ہے؟ کان کھول کر سننا، کان لگا کر سننا۔ ایک ہے کہ کانوں میں آواز پڑی، ایک کان سے گزری دوسرے کان سے نکال دی بات کو۔ سننے کے اندر انسان اگر کوئی بات غور سے سنتا ہے، کان لگا کر سنتا ہے، یہ پہلی منزل ہے انسان کی ہدایت کی، اور 5 منزلیں علماء نے شمار فرمائی ہیں۔ کوئی بھی نیکی کی بات، اس کی سب سے پہلی منزل یہ ہے کہ کان لگاؤ، کیا بات ہو رہی ہے، پھر غور کرو اس پر، دوسری منزل، تیسری منزل اس کو یاد کرو، چوتھی منزل اس پر عمل کرو، 5ویں منزل اس کو دوسروں تک پہنچاؤ، کیونکہ نیکی کی بات دوسروں تک پہنچانا یہ بھی صدقہ ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، بے شک اس میں نشانی ہے ایسی قوم کے لیے جو سنتے ہوں۔ قالو، کہتے ہیں، اتخذ اللہ ولدا، بنا لیا اللہ نے بیٹا۔ مشرکین مکہ نے اللہ تعالیٰ کی اولاد ثابت کرنے کی کوشش کی، انہوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنا دیا۔ یہودیوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنا دیا۔ گویا کہ یہودی مذہب نے بھی اللہ کی اولاد کو ثابت کیا، عیسائی مذہب نے بھی اللہ کی اولاد کو ثابت کیا، مکے کے مشرکین نے بھی اللہ کی اولاد کو ثابت کرنے کی کوشش کی۔ اللہ نے ناراضگی کا اظہار فرمایا
फरमाया क़ालू, कहने लगे, इत्तख़ज़ अल्लाहु वलदा, बना लिया अल्लाह ताला ने औलाद। औलाद दो किस्म की हो सकती, एक है औलाद माँ बाप की हम जिन्स होना, ये नामुमकिन है कि अल्लाह ताला की जिन्स से आगे औलाद हो जाए। जब इनसे पूछा जाता है कहते नहीं जी नहीं, वो जिन्स नहीं है, वो अल्लाह ने मुंह बोला बेटा बना लिया है। अल्लाह ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बेटा बना लिया। यहूदी कहते हैं हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को बेटा बना लिया। मुंह बोला बेटा बनाना ये भी अल्लाह ताला के इज्ज़ की तरफ इशारा है, क्योंकि मुंह बोला बेटा अक्सर अवामुन्नास के अंदर उस वक़्त बनाते हैं लोग जब अपनी औलाद नहीं है। अक्सर तौर पर कभी ऐसे होता है ज़रूरत के वक़्त में कोई अगर लावारिस है तो उसको वैसे मुंह बोला बेटा बना लेते हैं, वरना अक्सर तौर पर अवामुन्नास में मुंह बोला बेटा उस वक़्त बनाते हैं जब अपनी औलाद नहीं। तो गोया कि अल्लाह ताला के यहाँ इज्ज़ इशारा कर रहे हैं कि अल्लाह ताला की माफ़ फरमाए अल्लाह ताला कि उसकी अपनी औलाद नहीं थी तो अल्लाह ताला ने किसी और का बेटा बना लिया। तो दोनों चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ निस्बत करने से ये गुनाह है और शिर्क है, इसलिए अल्लाह ताला ने फरमा दिया सुब्हानहू, अल्लाह की ज़ात इससे पाक है। हुवल गनिय्यु, वो बेनियाज है, उसको औलाद की कोई ज़रूरत नहीं। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, उसी की मलकियत जो कुछ आसमानों में, व मा फिल अर्ज़, और जो कुछ ज़मीनों में, सब कुछ अल्लाह का। इन इंदकुम मिन सुल्तानिन बिहाज़ा, नहीं है तुम्हारे पास कोई सनद बिहाज़ा, इसकी, ये जो अल्लाह की तरफ औलाद की निस्बत कर रहे हो इसकी तुम्हारे पास कोई सनद कोई दलील नहीं। अतक़ूलून अलल्लाहि मा ला तालमून, क्या तुम कहते हो, क्या तुम झूठ कहते हो, अलल्लाहि, अल्लाह के बारे में, मा ला तालमून, जिसका तुम्हें इल्म ही नहीं। तुम ऐसी चीज को अल्लाह की तरफ मंसूब कर रहे हो, ऐसी झूठी चीज को अल्लाह की तरफ निस्बत बना रहे हो जिसका तुम्हें कोई इल्म ही नहीं। कुल, फरमा दीजिए मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, यफ्तरूना, जो इफ्तरा बांधते हैं, झूठ बांधते हैं, अलल्लाहि, अल्लाह पर, अल-कज़िबा, झूठ, जो इफ्तरा बांधते हैं अल्लाह पर झूठ का, ला युफ्लिहून, वो कामयाब नहीं होंगे। अल्लाह की तरफ झूठी निस्बतें करने वाले लोग कभी कामयाब नहीं होंगे। चाहे वो अल्लाह की औलाद की निस्बत करें ये भी झूठ, चाहे वो अल्लाह की तरफ निस्बत करें किसी हलाल चीज़ की कि अल्लाह ने हलाल कर दी, अल्लाह ने हराम कर दी, झूठी निस्बतें करें ये भी झूठ। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि जनाब जब मुशरिक लोग अल्लाह ताला को इतने नापसंदीदा हैं तो दुनिया के अंदर इनकी तरक्कियाँ क्यों हो रही हैं? ये तो बढ़ते चढ़ते जा रहे हैं। मक्के के मुशरिकीन को देख लो, सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अलैहिम अजमाइन के खाने के पास कुछ भी नहीं था, और ये लोग क्या से क्या कुछ अपने पास रखते थे, तजारत बड़ी और क्या कुछ। ये इश्कालात इंसान के जहन में आते हैं, अल्लाह ने उसका भी जवाब दिया। फरमाया मताउन फिद दुनिया, मताउन, ये थोड़ा सा नफ़ा है, फिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में। आज किसी को नफा उठाते देखकर परेशान मत होना। ये जो लोग आज दुनिया में कोठियां बंगले वाले, पैसे वाले, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी में जिंदगी गुजार रहे हैं, जैसे ये दुनिया से जाएंगे इनको कब्र के अंदर पकड़ लिया जाएगा। दुनिया से जाने के फौरन बाद इनको पकड़ लिया जाएगा। इसलिए किसी की तिजारत को देखकर धोखे में मत आना, किसी की चलती हुई गाड़ियों को देखकर धोखे में मत आना। मताउन, ये तो थोड़ा सा नफा है, फिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में। ये दुनिया से जाएंगे, कब्र में पकड़े जाएंगे, और कब्र में जाने के बाद फिर ये परेशान हो जाएंगे कि हाय हमारे साथ क्या हो गया, हमारे साथ क्या हो गया।
ہم نے دنیا کے اندر جتنی زندگی گزاری یہ تو کچھ بھی نہیں تھی، قبر کی زندگی اتنی سخت، اور جب قبر سے زندگی گزار کر آگے عالم برزخ سے اٹھیں گے قیامت کے دن، تو قیامت کی ہولناکی کو دیکھ کر ان کو ساری قبر کی زندگی بھی اور ساری دنیا کی زندگی ملا کر ان کو یوں محسوس ہوگی کہ ہم نے تو دنیا کے اندر وقت گزارا ہی نہیں کچھ بھی۔ ان کو محسوس ہوگا کہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں وقت گزارا، 2-4 گھنٹے سارا وقت گزار کر ہم آگے۔ اس لیے فرمایا متاع فی الدنیا، یہ تھوڑا سا نفع ہے دنیا کی زندگی میں، ثم الینا، پھر ہمارے پاس، مرجعہم، انہوں نے لوٹ کر آنا ہے، ثم نذیقہم العذاب الشدید، پھر ہم چکھائیں گے ان کو سخت عذاب۔ آج دنیا کے اندر یہ لوگ نفع اٹھا رہے ہیں، اٹھانے دو، جب ہمارے پاس آئیں گے، ثم نذیقہم العذاب الشدید، پھر ہم چکھائیں گے ان کو سخت عذاب، بما کانوا یکفرون، اس وجہ سے کہ جو کفر کیا کرتے تھے، جو دنیا میں اللہ کے ساتھ کفر کرتے تھے، قرآن پاک کے ساتھ کفر کرتے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کرتے تھے، اس کا مزہ ان کو قیامت کے دن چکھنا پڑے گا، جہنم کے عذاب کو چکھنا پڑے گا۔ اس سارے سبق سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا سبق دیا کہ اے مسلمان، ایک طرف تو اور ایک طرف شرک کرنے والا، اللہ نے تجھے شرک سے بچا رکھا ہے، اللہ کا شکر ادا کر اور شرک سے پوری زندگی بچتا رہے، کیونکہ شرک ایک خیالی چیز ہے، اس کے پاس نہ کوئی سند ہے نہ کوئی دلیل ہے۔ قرآن پاک نے ہمیں سمجھا دیا کہ سب سے بدترین چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ شرک ہے، کیونکہ مشرک بندے کی معافی نہیں۔ اور ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ، جس نے اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کر لیا، اللہ نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا۔ اور ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ مشرک جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک اونٹ سوئی کے ناکے کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ اب سوئی کے ناکے کے اندر اونٹ کا داخل ہونا ناممکن، اسی طرح مشرک بندے کا جنت میں داخل ہونا ناممکن۔ ہاں یہ ہے کہ شرک سے توبہ کر لے، توبہ کرنے سے اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے جب تک موت نہیں آتی، آخرت کے پردے اٹھائے نہیں جاتے، اس وقت تک اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ انسان توبہ کر لے گا اور پکی توبہ اللہ تعالیٰ سے کر لے گا، اللہ تعالیٰ شرک جیسے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور قرآن پاک کی ہدایات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ، اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، فوت شدگان کی قبروں کو منور فرما۔ جمعۃ المبارک کا دن ہے، کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔